नाज़रीन, प्रोग्राम सियासी अहवाल में कोयटा स्टूडियो में शहजाद जुल्फ़िकार हाजिर है। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे मुल्क में सियासी सरगर्मियाँ, इलेक्शन की तैयारियाँ भी हो रही हैं, मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग मैदान में निकले हुए हैं, हार्ड हिटिंग स्टेटमेंट्स भी जारी हो रहे हैं, बलूचिस्तान की सूरत हाल भी हम डिस्कस करेंगे और अमूमी तौर पर मुल्क की सूरत हाल। आज अपने पैनलिस्ट का मैं तारुफ कराता चलूँ। मेरे साथ हैं मैडम बुशरा रिन साहिबा, प्रेसिडेंट हैं वुमेन विंग की बलूचिस्तान अवामी पार्टी की। मेरे दूसरे मेहमान हैं सरदार सरबुलंद जोगेज़ई साहब, पीपल्स पार्टी के सूबाई तर्जुमान हैं। और मेरे तीसरे मेहमान स्काइप पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं बारखान से सरदार अब्दुल रहमान खेतरान साहब, जो अभी नून लीग का हिस्सा हैं। और मेरे साथ चौथे मेहमान फ़ोन पर हमें ज्वाइन करेंगी नादिया नकी, फेमस टीवी शो करती हैं मुख्तलिफ टीवी में, इस वक्त डॉन में हैं। आप सबको वेलकम। मैडम, आपसे आगाज़ करूंगा कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी कुछ साल पहले बनी, बड़ा शोर था कि रातों रात में बन गई पार्टी, और उसके बाद फिर लोगों ने कहा कि सारे लोग पीपल्स पार्टी की तरफ जा रहे हैं। फिर शायद एक सीटी बजी कि नहीं रुक जाओ, फिर दोबारा से पीपल्स पार्टी में चले गए। ख्याल ये था कि बाप पार्टी ख़त्म हो जाएगी, कोई नाम लेने वाला भी नहीं। थैंक यू सो मच। देखिए, जब वजूद में आई तो भी लोगों को एतराज़ थे, आज इससे लोग जा रहे भी लोगों को एतराज़ है। एतराज़ात तो रहते हैं, उसका कोई परवाह नहीं करनी चाहिए। जहाँ तक पार्टी की बात है, पार्टी अल्हम्दुलिल्लाह 5 सालों में अपना नाम बना चुकी है और एक अपना पहचान छोड़ चुकी है पूरे पाकिस्तान में। और इस वक्त नंबर 4 पे जो है ये पार्टी हमारी है। कुछ लोगों के चले जाने से मेरा नहीं ख्याल कि पार्टी को कोई फ़र्क पड़ता है, क्योंकि ये सिलसिला सियासत में ये सिस्टम चलता आया है, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, नून हो, MQM हो या बाप पार्टी हो। तो इसमें लोग आते हैं और चले जाते हैं, छोड़ देते हैं। इस तरह हमारी भी अब कुछ शमूलियतें कुछ दिनों में हो जाएंगी। तो यू नेवर नो कि 8 फरवरी को क्या गेम होता है और कौन सी पार्टी आती है। तो सब अपना कोशिश करेंगे इनिंग बेहतरीन खेलें। जहाँ तक बाप पार्टी का सवाल है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी आज भी अल्हम्दुलिल्लाह इंटैक्ट है, अपनी जगह है। कुछ लोगों के जाने से मैंने बारहा ये बात हर फ्लोर पे कही है कि पार्टी ख़त्म नहीं होती। तो पार्टी इज़ देयर पार्टी। यस। और इलेक्शन में भी आप लोग हिस्सा लेंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो पूरे बलूचिस्तान में टिकटों का सिलसिला जारी हो गया, या अभी बोर्ड की मीटिंग होनी है और लोगों ने अप्लाई किया है? क्योंकि दूसरे पॉलिटिकल पार्टीज़ में तो बोर्ड के वो गए, उन्होंने टिकटें भी दे गए, नाराज़गियाँ भी हो गई हैं, तो मना भी लिया। अभी तक आपका सिलसिला शुरू नहीं, नहीं हम हुआ? लोगों का इंशाल्लाह 11 को मीटिंग है। और बस हमारे जो चेयरमैन सेनेट है उनका इंतज़ार था, वो मुल्क से बाहर गए थे। तो इंशाल्लाह वो आ रहे हैं और उसके बाद हमारी पार्टी की जो है सरगर्मियाँ शुरू हो जाएंगी, जिसमें शमूलियतों के प्रोग्राम, हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और हमारी ये टिकट्स के सारी सूरत हाल क्लियर हो जाएगी। सरदार सरबुलंद जोगेज़ई साहब, मैं आपसे पहले सरदार अब्दुल रहमान खेतरान साहब के पास जाऊंगा, इसलिए कि उनकी आपकी पार्टी की तरफ से, सरदार साहब ये बताएं कि पीपल्स पार्टी की तरफ से आपके पार्टी के लीडरशिप पे कुछ जुमले कसे जा रहे हैं, कुछ नाराज़गी का इज़हार किया जा रहा है कि आप लोगों को इलेक्शन कमीशन या निगरान हुकूमत की तरफ से कोई स्पेस मिल रहा है, या कुछ ऐसे फेवरेटिज्म का मुजाहरा किया जा रहा है जिस पे उनको इतराज़ है। आप क्या कहेंगे इसको? वो जो फिर आइडिया लगा जीत रहे हैं, हार रहे हैं, फिर वो वावेला शुरू कर देते हैं कि जी फ्री पोल, धांधली और पता नहीं फेयर प्लेइंग और पता नहीं क्या क्या उसको नाम दिए जाते हैं। हम 6 तारीख को मेरी मियां नवाज शरीफ साहब के पास हमारा इंटरव्यू था और मेरी बातचीत हुई, तो मैंने यही उनसे क्वेश्चन किया। मैंने कहा जी देखें, आपके साथ 18 महीने पीपल पार्टी साथ शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट में रही, और अब वो जो है ना बिलावल आसिफ जरदारी की तरफ से नहीं, बिलावल की तरफ से, वो अभी सियासत में नौमौलूद है। तो उसकी तरफ से अजीब और गरीब किस्म की इस्टेब्लिशमेंट के बारे में और हमारी पार्टी के बारे में रिमार्क्स आ रहे हैं, तो क्या हम उसका जवाब दें? आप उसकी शराफत देखें मियाँ साहब की, कि उन्होंने कहा जरूरत नहीं है और फिर इस पे मियाँ शहबाज शरीफ ने कहा कि वो तो हमारे बच्चों की जगह पे है, हमारा छोटा भाई है, उसको बोलने दे, जो बोलता है, बोलने से क्या होता है। तो उनकी शराफत देखें। और इस नौजवान की कि देखें आप, मैंने फिर वहां पे एक स्टेटमेंट भी दी है। मैंने कहा कि अगर किसी को सियासत सीखनी है तो मियाँ नवाज शरीफ फैमिली से, या फिर आसिफ अली जरदारी जो एक मंजा हुआ सियासतदान है, उससे सीखनी चाहिए।
اب وہ پچھلے دن وہ والد کو بھی آؤٹ کر رہا تھا, بزرگوں کو بھی آؤٹ کر رہا ہے. میں سمجھتا ہوں پتہ نہیں تو کون سی یوتھ ہے اس کے ساتھ, یا وہ اب بات یہ ہوتی ہے کہ آج تک بلاول صاحب میرے لیے قابل ہے, لیکن اس کی اپنی پہچان نہیں ہے. وہ بلاول بھٹو نانا کا نام اور زرداری والد کا نام کی وہ جو ہے نا سیڑھی رکھ کے آگے سیاست کر رہا ہے, تو یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے. یہ تو اس کا رائٹ ہے سردار صاحب, یہ اس کا رائٹ ہے, اس کا رائٹ ہے, اس کا رائٹ ہے سردار صاحب, وہ اس کا رائٹ ہے, وہ جو لکھے وہ تو ہم سیاست پر بات کریں اس کی. جی میں نے کہا ہم اس کی سیاست پہ بات کریں, وہ اس کا رائٹ ہے, وہ اپنا نام نانا کے نام سے پہچانا جاتا ہے یا کیا کرتا ہے, لیکن ہم سیاست پر بات کر رہے ہیں اس پروگرام میں. جی میں سیاست پہ بات کر رہا ہوں کہ وہ بزرگوں کی سیڑھی پہ ہی چڑھ کے آگے سیاسی میدان میں آ رہا ہے. آج تک میرا خیال ہے بلاول طرف سے کوئی ایسا کارنامہ ہم نے نہیں دیکھا ہے کہ جس کو ہم یوتھ کے لیے پاکستان کے لیے اس کو سنگ میل بنائیں کہ جی بلاول صاحب کا یہ نظریہ یہ سلسلہ ہے, اور اس کے نقش قدم پر چاہے ہم نون کے ہیں یا اس کی پیپل پارٹی کی ہے یا کسی بھی پارٹی سے کسی کا تعلق ہے, کہ جی وہ اتنا زبردست اس نے کوئی آئیڈیا یا آئیڈیالوجی دی ہے کہ ہم اس جو ہے نا چلیں اور اس کے نقش قدم پر چلیں. تو بزرگوں کا میں ہوں, میں آج بھی یہ کہتا ہوں کہ اپنی پہچان ہونی چاہیے. سیڑھی پہ آپ چڑھ کے پھر جب آپ ہو جائیں پھر ضرور آپ اپنے بزرگوں پر یا کسی پر یا سیاسی طور پہ کسی کے اوپر آپ طنز یا کیچڑ اچالیں. لیکن آپ کے پاس تو ابھی تک آپ تو ابھی سیکھ رہے ہیں. زرداری صاحب نے کہا کہ ابھی یہ بچہ ہے, ہم اس کو سکھا رہے ہیں, اس پہ ناراض ہو کے تو وہ چلا گیا تھا. تو یہ دیکھیں یہ سیاست ہے, سیاست تجربے کا نام ہے, سیاست کتابوں کا نام نہیں ہے, سیاست آپ کا ڈگریوں کا نام نہیں ہے کہ میں ڈبل ایم اے ٹرپل ایم اے کر لوں اور میں کہوں کہ میں ایک کامیاب سیاستدان ہوں. سیاست تجربے سے, حالات واقعات سے سیاست سیکھی جاتی ہے اور اس پہ پھر ایک طریقہ کار کے تحت کام کیا جاتا ہے. سردار صاحب ہمارے ساتھ آپ رہیں, ہمارے ساتھ رہیں. سردار سربلند جوگزئی صاحب ہیں, یہ بتائیں کہ آپ نے ان کی بھی بات سنی, میڈم کی بھی بات سنی, کیا آپ کو خود کیا لگ رہا ہے کہ پارٹی کے تمام لوگ خاموش ہیں؟ زرداری صاحب خود خاموش ہیں, لیکن آپ کے جو چیئرمین ہیں ان کی طرف سے ایک ایسے ہارڈ ہٹنگ بیانات آ رہے ہیں اور دوسری طرف سے خاموشی ہے. جی بالکل شہزادہ صاحب, سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں یہاں پہ بلایا اس نئے حالات کے واقعات میں, جو کہ بلوچستان میں بھی الیکشن کی طرف ساری پارٹیاں تیاریاں کر رہی ہے. میں صرف یہ بتاؤں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ جمہوریت اور جمہوری اداروں کی جو ان کی مضبوطی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. اور رہ گیا بلاول بھٹو زرداری صاحب, وہ پارٹی کا چیئرمین ہے, اس کے ساتھ تمام سی سی اور تمام صوبائی اور تمام لیول پہ ان کو تائید حاصل ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی یوتھ کی واحد نمائندہ بلاول بھٹو زرداری ہے, جو حقیقت میں یوتھ ہے. اور میں ایک بات کہوں کہ انہوں نے یہ بات اس انداز میں کی ہے کہ ہمارے جو بزرگ ہے, جو ہمارے ایک بزرگ سیاستدان ہیں, وہ ایک روایتاً سیاست کرتے ہیں. ہمارے نوجوانوں کو بھی موقع ملنا چاہیے, اور انشاءاللہ اس دفعہ پاکستان اور بلوچستان میں ہماری اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا یہ سوچ ہے. یہ والد صاحب کے خلاف بغاوت نہیں ہے؟ بغاوت یہ جو نہیں ہے, وہ دوسروں کے لیے کہہ رہے ہیں, ان کے والد صاحب بھی اس عمر میں ہیں. والد صاحب کے لیے بھی وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں صلاح مشاورت میں رہیں, آپ ہمیں گائیڈ کریں, میدان میں آپ ہمیں چھوڑ دیں, چاہے وہ جو بھی ہو. اور یہ حق کی بات ہے, اور پارٹی کے تمام نوجوان اور تنظیمیں بلاول بھٹو کے ساتھ ہے اس فیصلے میں. جوگزئی صاحب یہ بتائیں کہ ایک افواہ چل رہی تھی, افواہ ہی میں کہہ سکتا ہوں کیونکہ وہ کوئٹہ میں آئے, اکٹھے آئے, کہ دوریاں ہیں باپ بیٹے میں. نہیں, کوئی ایسی دوریاں نہیں تھی. آپ نے دیکھا سٹیج پہ بھی دونوں ساتھ تھے. لیکن یہ بات ہے کہ چیئرمین صاحب کے تمام تنظیمی امور ہم بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ, ہم تمام تنظیمیں, چاہے بلوچستان کی ہو چاہے سندھ کی ہو, اس کی جو عہدیدار ہے, افیس بیریئر ہے, وہ ساری ڈائریکشن جو ہے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب سے لیتے ہیں. اور زرداری صاحب ہمارے تھنک ٹینک میں جتنے بھی ہمارے بزرگ ہیں وہ ہمیں گائیڈ لائن دیتے ہیں. امپلیمنٹیشن انشاءاللہ ہم بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ جوائن کیے ہیں ہمیں نادیہ نکی, ایک ریناؤن اینکر پرسن ہے.
नादिया, आपसे पूछूंगा, आपने गुफ्तगू सुनो, हम तीनों पैनलिस्ट की आपने गुफ्तगू सुनी, आपको क्या लगता है पाकिस्तान का एक नक्शा आप खींच सकती हैं कि पीपल्स पार्टी कहाँ स्टैंड करेगी, पीटीआई के 2-3 धड़े हैं वो कहाँ स्टैंड करेंगे? थैंक यू सो मच शहजादा जुल्फ़िकार साहब। वैसे नक्शा खींचना इस वक्त तो आसान लग रहा है, लेकिन 8 फरवरी के इलेक्शन में क्या होता है ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगा। अलबत्ता सियासी जमातों की जो वर्किंग हमें नज़र आ रही है और जिस तरह से वो इस वक्त आगे बढ़ रहे हैं, इनके कन्वेंशंस हो रहे हैं, अभी बाकायदा जलसों का तो आगाज़ नहीं हुआ, लेकिन यूथ कन्वेंशंस और इन सब से हमें समझ में आ रहा है कि वो जो गहमा गहमी है उसका जो है आगाज़ हो चुका है। आपने ये भी देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पार्लियामेंट्री बोर्ड, आई थिंक ये पहली जमात है कि जिसने इंटरव्यूज़ बाकायदा तौर पर शुरू कर दिए हैं ताकि टिकट्स की तकसीम के लिए फिर इनको समझ में आए कि किसको क्या टिकट देना है और किन को देना है। बिकॉज अपेरेंटली नून लीग का तो दावा है कि उनकी एक एक नशिस्त के लिए 13 उम्मीदवार हैं। बहरहाल अब आते हैं कि सियासी जमातों का इस वक्त जो हमें नज़र आ रहा है। देखिए, मैं समझती हूँ कि जरदारी साहब ने एक इंटरव्यू में जो ये कहा था कि एक कौमी हुकूमत वो देख रहे हैं, मुझे भी इसी तरह सा नज़र आ रहा है। ऐसा नहीं हो सकता, इस वक्त तो हालात ऐसे नहीं मुझे लगते कि किसी भी जमात को 2/3 अक्सरियत मिल सकती है। अब वो इलेक्शन डे पे क्या होता है ये तो जाहिर है कि हम नहीं प्रिडिक्ट कर सकते, लेकिन जो इस वक्त मौरूज़ी हालात या जो ग्राउंड रियलिटीज़ हमको नज़र आ रही हैं उससे ये लगता है कि हर सूबे में भी कुछ मखलूत सा सेटअप नज़र आएगा। पंजाब का अगर मैं जिक्र करूं, पंजाब में नून लीग अपना पूरा जोर लगाएगी कि वो क्लीन स्वीप करे, लेकिन जाहिर है कि उसमें दीगर जमातें भी हैं। एक इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बनी, गो कि अभी उनका मुस्तकबिल ज़रा थोड़ा सा मैं कहूँगी इतना ज़्यादा ब्राइट नहीं है, क्योंकि वो भी सीट एडजस्टमेंट के लिए अब नून लीग की तरफ देख रहे हैं। लेकिन उमूमी तौर पे बड़ी पार्टी इस वक्त नून लीग उभर के आ रही है। हाँ, तहरीक इंसाफ का क्योंकि अभी हमें मुस्तकबिल नहीं पता, क्योंकि अभी उनके मामलात इलेक्शन सिंबल के चल ही रहे हैं, तो लिहाजा हमें ये समझ में नहीं आ रहा कि आया नून लीग के लिए आसानी होगी या नहीं। क्योंकि देखिए, नून लीग के लिए अगर कोई चैलेंज क्रिएट हो सकता है तो वो तहरीक इंसाफ की सूरत में हो सकता है। बकिया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जाहिर है कि पंजाब में उनकी इतनी ज़्यादा जो है वो ग्राउंड में काम भी नहीं है, और दूसरा उनकी इतनी पजीराई नहीं है पीपल्स पार्टी की पंजाब में। वो चले तारीख का हिस्सा है कि किस तरह से पीपल्स पार्टी पहले बड़ी उरूज पे थी और किस तरह से पंजाब में बाकायदा तौर पर उसका एक खात्मा सा हो गया। कुछ उनकी अपनी परफॉर्मेंस भी थी, कुछ उस वक्त के सियासी हालात थे जिसमें शायद पीपल्स पार्टी सूट नहीं करती थी। नादिया, ज़रा ये बताएं, तो आपने उसका बता दिया पंजाब का ओवरऑल, थोड़ा सा ये बताएं कि बलूचिस्तान से दोनों पार्टियों ने अपने तमाम कैंपेन का आगाज़ बलूचिस्तान से किया, कि बलूचिस्तान में कौन सी ऐसी कोई चीज़ थी जहाँ इन्होंने बलूचिस्तान को चुना, कराची, इस्लामाबाद कहीं, बल्कि कोयटा को? ये जो आपने बलूचिस्तान की बात की, इंतहाई दिलचस्प है ये सिचुएशन, क्योंकि माजी में भी मैं समझती हूँ कि बलूचिस्तान से जितने इलेक्टेबल्स जो हैं वो जमा होते हैं या किए गए, उस सेनेट में जिस तरह से मामलात चले, वो सब बड़े इम्पोर्टेंट हैं। और मेरे ख्याल से शायद सियासतदानों को ये भी पता है, बड़ी सियासी जमातों को, कि इस वक्त उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो इस सूरत में आ रहा है सामने कि महंगाई उरूज पर है। 16 माह की पिछली जो हुकूमत थी उसमें मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए जो भी सख्त इक़दामात हुए, फिर स्टैंड बाय एग्रीमेंट के ऊपर स्ट्रिक्टली फॉलो करना, लिहाजा आपका वोट बैंक जो है वो नेचुरली सुकड़ता है, लोग परेशान होते हैं। वो किस हद तक बैलेट पे आके आपके हक ब्रेक में का वोट वक्त हुआ है, देंगे, ज़रा चलते हैं ब्रेक की तरफ। नाज़रीन, ब्रेक का वक्त हुआ, ब्रेक के बाद हम गुफ्तगू का सिलसिला 30 सेकंड में ऑन एयर जाएंगे। ओके बात भाई, दिन गिन लो, असली एंटरटेनमेंट आ रही है। फहद, आपका क्या फ्यूचर है? आपको जवाब देना होगा फहद। लोग जानना चाहते हैं फहद। ओ धक्का नहीं दे। चल बे चल, खत्म है ये। आजा आजा आजा। पार्लियामान में जो नुमाइंदगी होती है उनको ये काबिश करनी चाहिए। वजीर भी बैठे हैं, वो कैसे फैसला करेगा
کہ جناب شکارپور میں کون سا کس جگہ اسکول بننا چاہیے. Who will address these issues? Teacher absenteeism, بچوں کی طرف تشدد. بڑی بڑی جماعتوں کی جو سیاسی قیادت ہے ان کو یقیناً سنجیدگی سے توجہ دینا پڑے گا. لیڈی ہیلتھ ورکرز کا پروگرام آپ ہی نے اسٹیبلش کیا تھا جس میں 1,10,000 خواتین کو ٹرین کیا گیا. محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے اس کو بہت صحیح طریقے سے مکمل طور پر اس کو سپورٹ کیا. ورلڈ بینک نے اس کی شدید مخالفت کی. اسکول جاتے ہوئے کالج سے واپس آتے ہوئے ٹانگے پر بیٹھے ہوئے خواتین کی ہراسمنٹ ہوتی ہے. قوانین جب بن جاتا ہے تو اس کے بارے میں لوگوں کو کتنا پتہ ہے, معلومات کہاں تک پہنچتی ہے, نہیں پہنچتی. پولیو کے جو ورکرز ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا تھا. کچھ ایسے گروپس ہیں پاکستان میں ان کو خدشات تھے قوم کی جو نسل ہے اس کو ختم کرنے کا ایک طریقہ ہے خاندانوں کے لیے کوئی زہر کا قطرہ دے رہے ہیں. چین کے گیٹ سے ہم سرزمین پاک میں داخل ہوئے. درگاہ بنائی جا رہی ہے جو دنیا کی تیسری سب سے گہری ہے. شاہ اللہ دیتا کہتے ہیں بدھا نے یہاں پہ اس غار کے اندر اپنی جو بھی عبادات تھیں, اس حوالے سے یہ بڑی تاریخی جگہ ہے. اب تو ہمارے ہاں بھی الیکشن جو ہے وہ قریب ہے. کتنا قریب ہے ویسے؟ بہت قریب. بڑی جامع کلچرل پالیسی ہے جو بیس کرتی ہے ہمارے ایک انتہائی انویبل کلچرل ہیریٹیج پہ. جو 9 سال ہو جائیں گے ہمیں, ہم نے ان کی شکل نہیں دیکھی. قرآن فرماتا ہے کہ آؤ ان کامن چیزوں پہ اشتراک کر لیتے ہیں جو ہماری تمہاری. تک نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے, کہتے ہیں کہ جنت میں چراغاں نہیں ہوتا. ناظرین, میڈم آپ نے گفتگو سردار عبدالرحمن کھیتران کی بھی سنی, آپ نے سردار سربلند جوگیزی کی بھی سنی, آپ نے نادیہ نکی کی بھی سنی. مقابلہ آپ کا کس سے ہے بلوچستان میں؟ کیونکہ بلوچستان سے باہر آپ نہیں ہیں, ہم بلوچستان سے شروع کرتے ہیں. مقابلہ آپ کا یہاں پہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوگا, JUI کے ساتھ ہوگا, یا نون لیگ کے ساتھ؟ ابھی جو بات کر رہی تھی تو اس پہ میں یہی کہوں گی کہ بلوچستان میں نون نے اور پیپلز پارٹی نے جو آ کے پہلے انٹری کی, اس کی وجہ یہ کہ بلوچستان از آلویز اے گیم چینجر, اور جہاں جس کی بھی حکومت ختم ہوئی ہے وہ بلوچستان کے بارے میں فیٹ چینجر بھی تو کہتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس وجہ سے انہوں نے بلوچستان کو اہم سمجھا اس بار, اینڈ تھینک یو کہ بلوچستان کو اہم سمجھا, ورنہ بلوچستان ہمیشہ سے اگنورڈ رہا ہے. اور میرا ایک چھوٹا سا اختلاف سمجھیں آپ, یا سیاسی ایک موقف سمجھیں, کہ ان پارٹیز سے مجھے ہمیشہ سے ایک گلہ یہی رہا ہے, صرف اس لیے نہیں کہ میں بلوچستان عوامی پارٹی سے تعلق رکھتی ہوں, بلکہ اس لیے کہ میں بلوچستان کا ایک بیٹی ہوں اور بلوچستان کی ایک ریپرزنٹیشن کرتی ہوں, کہ بلوچستان is always ignored by the federal. Whichever party comes in the National Assembly, وہ بھول جاتی ہے کہ بلوچستان بھی کوئی صوبہ ہے, بلوچستان کی بھی کوئی ضروریات ہیں, یا اس کی کوئی اہمیت ہے. جغرافیکلی دیکھا جائے تو ہماری اہمیت سب سے زیادہ ہے, مگر اگر حقوق دینے کے حوالے سے جب بات ہوتی ہے تو بلوچستان سب سے پیچھے. جب بھی آپ دیکھیں شیئر دیا جاتا ہے یا کچھ بھی تو سب سے کم, جبکہ معدنیات اور تمام ریسورسز, آپ کا گوادر, آپ کا سیپا, آپ کا سیندک, آپ کا ریکوڈک, جس کا بھی نام لوں وہ تمام بلوچستان سے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اگر ہم پہلے اس چیز کو فوکس کریں, جتنی پارٹیز ہیں, کہ ہمارا مقابلہ کس سے, ہمارا مقابلہ باہر کی دشمنوں سے ہونا چاہیے جن سے پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں, جو پاکستان کو کامیاب نہیں چاہتے. میں کہتی ہوں آپ یہ سوچیں کہ ہم سب نے آ کر پاکستان کو کس طرح سنبھالنا ہے. میرا خیال ہے اس وقت پاکستان بیساکھیوں پہ کھڑا ہے, اور ہمیں اس کو دیکھنا ہے کہ ہم نے اس کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ چاہے انڈرسٹینڈنگ کر کے, جس طرح بھی کر کے سلیکشنز کو سکسیسفل اور اچھے اس پہ لانا ہے, اور نہ کہ ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھال کے. آئی ڈونٹ تھنک سو دس از اے لیکن گڈ اب تو گلہ آپ پالیٹکس. کو نہیں ہونا چاہیے کہ بلوچستان میں 2 بڑی پارٹیاں آئیں, انہوں نے اپنے اپنے اندازے سے لائک مائنڈڈ لوگوں کو لینا شروع کر دیا, تو ابھی اور اپنا اتنی اہمیت دی
नहीं, अच्छी बात है। मैं कह रही हूँ कि ये बाद में भी रखना चाहिए, ये नहीं कि इस टाइम आप आए हैं और बाद में। मैं तो अप्रिशिएट कर रही हूँ, इट्स अ गुड डिसीजन, मगर फ्यूचर में भी अगर इस चीज़ को जो है मद्देनज़र रखा जाए और पाकिस्तान में बलूचिस्तान को उसी तरह अहमियत दी जाए, तो मेरा ख्याल है बलूचिस्तान के इस वक्त जो मसाइल हैं, जो मेरा ख्याल है आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं, जिसमें मतलब ग्राउंड रियलिटीज़ ऐसी हैं कि इस वक्त काफ़ी हमारे बलोच और पश्तून नाराज़ हैं, मिसिंग पर्सनस के इश्यूज हैं आपके, ऐसे बहुत सारे भी नाराज हैं, हज़ारों। तो मैं कहती हूँ कि इन इश्यूज को हमें जो है देखने की ज़रूरत है, और वो इसी सूरत होगा कि जब हमारे यहाँ पर ग्रास रूट लेवल पर हम लोग जब इन चीज़ों को खुद टेकअप करेंगे। तो फेडरल में जो भी पार्टी आए, मैं बारहा ये बात कहूँगी कि उनको, चाहे वो बलूचिस्तान अवामी पार्टी हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो नून हो, जो भी पार्टीज़ हों, उनको इसको कामयाब करने की ज़रूरत है, बलूचिस्तान को डेवलपमेंट की रोड पे लाने की ज़रूरत है। आप बताएं कि बलूचिस्तान में मुकाबला आपके पुराने साथियों के साथ होगा, मुकाबला बलूचिस्तान अवामी पार्टी, JUI, पीपल्स पार्टी, किससे मुकाबला है? टफ टाइम आपको कहाँ से, अब किस पार्टी से मिलेगा? ऐसा है कि मैं थोड़ा सा आपको तजज़िया अपना बता दूं कि इंशाल्लाह हमारा 65 का ऐवान है, तो उसमें 25-26 आपकी नून लीग से होंगे, 5-6 मैक्सिमम 7 तक पीपल पार्टी ले जाएगी। इसी तरीके से JUI के जैसे उसके कुछ हल्के हैं, मजबूत हल्के हैं, तो 8 से 10 सीटें JUI ले जाएगी। इसी तरीके से फिर नेशनल पार्टी 2-3 वो ले जाएगी, और छोटी छोटी पार्टियां बाकी। PTI का तो मुझे यहाँ पे मुस्तकबिल तारीख लगता है, मेरा ख्याल है एक भी कोई मेंबर उसका नहीं बनेगा सूबाई लेवल पे। तो बाकी कुछ 1-2-4 आज़ा जाएंगे, और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के मेरा ख्याल है कोई 2-4 उसमें शायद कामयाब हों। तो इस तरीके से, लेकिन एक चीज मैं शायद आपको बयान करूं कि मियां नवाज शरीफ इतना वो आप समझें कि वो उस पैमानों से गुजर के उसकी पोजीशन ये बन गया कि वो अब सबको साथ लेके चलने की बात कर रहा है, और डे 1 से वो यही कह रहा है कि हमने सबको साथ लेके चलना है। तो हम ओपनली कह रहे हैं कि अगर मरकज में हमारी अक्सरियत बनती है, उसके बाद हम तमाम पार्टियों को अपने साथ कंधे से कंधा मिला के लेने को तैयार हैं इस पाकिस्तान के लिए। और इसी तरीके से बलूचिस्तान में भी जो पोजीशन होगी, मैं जिम्मेदारी से आपको कह रहा हूँ कि अगर कोई मिसाल के तौर पर पीपल पार्टी आगे आती है या JUI आगे आती है इसके नंबरों के हिसाब से, सीटों के हिसाब से, या आपका कोई भी पार्टी आगे आती है, तो हम उसके कंधे से कंधा मिला के इस सूबे की, जैसे कि अभी बुशरा बीबी कह रही हैं कि महरूम का शिकार रहा है, तो हम समझते हैं कि हम इकट्ठे होके एक प्लेटफॉर्म से, और हमारा नजरिया आइडियोलॉजी ये होनी चाहिए कि हमने बलूचिस्तान को तरक्की देनी है, हमने पाकिस्तान को तरक्की देनी है, और हमने बलूचिस्तान क्योंकि रकबे आधा पाकिस्तान है, तो हमने इसको इतना मजबूत बनाना है कि आगे चल के ये पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी की हैसियत से अपना रोल अदा करे। आपके समंदर यहाँ पे हैं, आपकी माइंस एंड मिनरल यहाँ पे मालामाल है, लेकिन क्या है, बदकिस्मती ये है कि हम खुद अपने घर के दुश्मन बने, बंदूकें उठा के बैठे हैं कि जी हमने इस सूबे को तरक्की नहीं होने देनी, और इस तरीके से हम बाकी चीजों में उलझे हुए हैं कि जी हम सरमचार हैं, हम ये। मैं मेरा डे 1 से इनके साथ इख्तलाफ है कि किस चीज के सरमचार हैं आप इस सूबे की खैर मनाए। आज इसके गरीब के घर में देखें कि उसकी क्या पोजीशन है, इस महंगाई के दौर में उसका चूल्हा किस तरीके से जलता है या बुझता है, आप उसको नहीं देखते। आप बैरूनी एजेंट बन के यहाँ पे इंसर्जेंसी पैदा की हुई है, तरक्की के पहिए को रोका हुआ है, तो क्या ये आपकी जो है ना आजादी पसंद है, ये सरमाचारी है, या आप वेल विशर हैं इस सूबे के? हरगिज नहीं। बंदूक किसी चीज का इलाज नहीं है, डायलॉग है। मरकज में जो भी हुकूमत बनती है वो आपको गले लगाने को तैयार है, वो कहती है कि हमें हमारे साथ बैठे हकूक की बात करें, और जितनी महदूद वसाइल या वसाइल हैं मरकज के पास, वो आपके साथ हर तरीके से ताउन करने को तैयार है। तो आप अभी से क्यों ये चीजें इसको नेगेटिव साइड पे ले जाते हैं कि जी नहीं हमने तो बस बंदूक के अपने हकूक लेने हैं। अच्छा, मारते आप किसको हैं? एक गरीब सिपाही जो आपकी हिफाजत कर रहा है, आप उसको मारते हैं। एक गरीब चरवाहा जो प्रो गवर्नमेंट या पाकिस्तान की खैर मनाता है,
आप उसको मार देते हैं। मैं आपके सामने बैठा हूँ, 50 अगस्त से मुझे जो है ना लाइव थ्रेट आ रही है कि जी आपके अगर सरदार खितरान को कोई कत्ल करेगा तो फलाने जगह की एमपीएशिप हम उसको दे देंगे, या सरदार खितरान को जो ये कत्ल करेगा तो हम ये करेंगे। अच्छा, मुख्तलिफ हवालों से मुझे थ्रेट, गलत बातें हैं। मौत जिंदगी अल्लाह के हाथ में है। मैं हमेशा मिसाल देता हूँ कि कोई घोड़े पर सवार था तो खड़ा हुआ नीचे एक छबरी वाला बैठा था, कहा भाई साहब ये अंगूर कैसे दे रहे हो? तो उसने कहा भाई साहब घोड़े से नीचे उतरो, ये अंगूर नहीं ये तरबूज हैं। तो हमारी पोजीशन वही अंगूर और तरबूज वाली बनी हुई है कि पहाड़ पे बैठ के आप मेरे ख्याल में इनको मैं इन करता हूँ। मुझे बताएं जोगेजी साहब, आप ये बताएं कि असल में जो बात हो रही थी कि आपका मुकाबला, आपने इनकी बात सुन ली, इनका मुकाबला सुन लिया, मुकाबला आपका किसके है बलूचिस्तान में? जी बिल्कुल शहजादा साहब, मैडम ने भी बड़े तफसीलन इस पर बात रखी। जैसे सरदार साहब ने एक तजिया किया, मैं भी फिर एक तजिया करूँगा। जी बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि हम भी एक सियासी वर्कर की हैसियत से हम ये कहेंगे कि 51 सीटें बलूचिस्तान प्रोविंशियल जो कि जनरल सीटें हैं, बाकी जो 65 में जो 11 जो और रिजर्व और 4 जो है उसकी है, तो 51 में से इस टाइम जो पोजीशन चल रहा है तो उसमें तकरीबन जनरल सीटों पे इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी 14 से 15 सीटें लेगी, और इसी तरह नून का जो पोजीशन होगा वो 8 से 10 के दरमियान होगी, और इंशाल्लाह जमीयत भी वही 8 से 10 होगा। और इसके बाद आपका जो नेशनल पार्टी है वो भी 5 से 6 सीटें होगी, और बाप का इस टाइम पोजीशन तो 4 से 5, मुकाबला किससे होगा आपका? 4 से 5 सीटें हैं। अच्छा, और दोनों ने 4-5 सीटें मगर वो फिलहाल कि 8 को हम सबको झटका दे दें और हम इक़्तिदार में आ मैं ये कहता हूँ ये फिलहाल है, हो सकता है इनके पास एक सीट भी ना रहे। फिलहाल का मतलब आपने गुंजाइश रखी कि फिलहाल है, 8 को हवा बदल सकती है, ताजा झोंका इस तरफ आ सकता है। 8 को नहीं, एक हफ्ते में मैं कहता हूँ कि बाप के बहुत सी लीडरशिप हमारी तरफ आ जाएगी, तो बाप तो खाली हो जाएगा फिर। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि एक सीट से ज़्यादा इनके पास कुछ भी नहीं रहेगी, जो हालात चल रहा है, जो राब्ते हैं हमारे। दूसरी बात यह है कि हमारा मुकाबला इस टाइम, मैं ये कहता हूँ ओवरऑल पाकिस्तान में और बलूचिस्तान में हमारा मुकाबला इस टाइम नहीं है। जिस तरह हमारे लोग आए हैं इंशाल्लाह वो बिल्कुल आसानी से निकल जाएंगे। ओवरऑल पाकिस्तान में हमारा मुकाबला इस टाइम नून और इनकी जितनी भी इत्यादि, आप नून को देख रहे हो, जितने डरे हुए हैं वो इस्तेकाम पार्टी के पास भी जा रहे हैं जो कल की बनी हुई है। वो पंजाब में छोटे से छोटे काप जो चौधरी साहब के पास भी ये लोग पहुंचे हैं, तो ये इनकी डर और खौफ है, और वो खौफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, वो खौफ उनको बिलावल भुट्टो जरदारी से है, क्योंकि बिलावल भुट्टो ने जिस अंदाज में अपनी कैंपेन स्टार्ट किया है पूरे पाकिस्तान में, इंशाल्लाह वज़ीर-ए-आज़म बिलावल भुट्टो जरदारी होगा। यूथ किसको फॉलो कर रही है? जरदारी साहब को, जिसका कहते हैं कि जरदारी साहब एक जरदारी सब पर भारी, वो अभी मैं शहजादा साहब, सरदार साहब ने एक बात की कि बिलावल भुट्टो ने अपने साथ नाना का टाइटल क्यों लगाया। मैं ये कहता हूँ भुट्टो एक फ़लसफ़े का नाम है, वो किसी कौम का नाम नहीं है। वो भुट्टो हम भी लगा सकते हैं, हमारा हर वर्कर लगा सकता है। तो बिलावल भुट्टो एक भुट्टोइज़म जो है एक फ़लसफ़ा है, वो कौम नहीं है। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी यूथ का रिप्रेजेंटेटिव है, और पाकिस्तान का यूथ इस दफ़ा उन्हीं को वोट देंगे, चेयरमैन बिलावल भुट्टो को। नादिया आप बताएं कि आपका तज्जिया क्या है कि पीपल्स पार्टी क्यों नाराजगी का इजहार कर रही है, क्या खौफ है उसको? देखें, पीपल्स पार्टी की नाराज़गी इसलिए भी शायद वजह है कि पिछले 16 माह की हुकूमत में उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को एक सेंटर स्टेज दिया, और जरदारी साहब तो ये कह चुके हैं बरमला कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो उन्होंने तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ लेकर आए थे, उसके पूरे मोजद वो थे। ये वो कह चुके एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि मैंने किया था, मैं हूँ आर्किटेक्ट। सो लिहाजा लेकिन उस वक्त उन्होंने ये पूरा समझा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वो सेंटर दिया जाए, क्योंकि वो ये चाहते थे कि क्योंकि जरदारी साहब को अगर आप देखें तो वो ज़रा एक लंबी सियासत करते हैं, वो शॉर्ट टर्म गेन्स नहीं चाहते, और वो चाहते हैं कि उनका बेटा जो है वो प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पर बैठे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज़्यादा शेयर मिले। लिहाजा एक तो ये नाराज़गी नज़र आती है। दूसरा शायद उनको ये लगता है कि नवाज़ शरीफ साहब के साथ कुछ बहुत ज़्यादा ऐसे मामलात हो रहे हैं जिसमें
ان کو بہت زیادہ ریلیف دی جا رہی ہے، شاید آؤٹ آف دا وے جا کر دی جا رہی ہے، یہ ان کے گلہ ہیں. اور اس گلہ کو وہ برملا اس انداز میں کرتے ہیں کہ وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ 2018 کے الیکشنز کی طرح اگر 2024 کے الیکشنز ہوئے تو کسی صورت وہ اس کو مانیں گے نہیں، وہ قوم کے حق میں نہیں ہوں گے. اور اس لیے آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی جو شکایات ہیں وہ نظر آتی ہیں. کبھی وہ دھیما بھی ہو جاتے ہیں اور کبھی وہ بہت زیادہ اگریسولی. اس کا مطلب ہم یہ کہیں سیاست ہے نا. بریک کا وقت ہوا ہے ناظرین، بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک کے بعد آ کر سلسلہ دوبارہ شروع کرتے ہیں. लोगों को फौरी अरेस्ट करें और इन पे भारी जुर्माने आयद करें. इस मैदान के बेहतरीन घोड़े तो तुम ही हो. मुझे तुम्हारे साथ ने डरपोक बना दिया कि ना जाने अगले लम्हे क्या हो जाए. मीना, कोई पत्थरों चिपट गई है. बुलंदियां पहाड़ों का जाल है. میڈم گفتگو آپ نے سنی. نادیہ نکی بھی کہہ رہی تھیں کہ آپ اس وقت بہت ریلیکس بیٹھی ہوئی ہیں. دونوں پارٹیاں جو ہیں وہ اس وقت جو ہے نا، اور کیا الیکشن کے بعد اسی طرح ریلیکس آپ ہوں گی کہ اگر ان کی گورنمنٹ بنی ان کے ساتھ، اور نواز شریف صاحب نے تو آپ کے تمام لوگ ملے بھی ہیں، نواز شریف صاحب نے کہہ دیا، اور نون آپ کے ایسا لگ رہا ہے کہ آپ ان کے اتحادی ہیں؟ دیکھیں، اتحاد میں جہاں بلوچستان کو ترقی دینی ہو، بلوچستان کے مفاد ہوں تو ہم ویلکم کہتے ہیں، لیکن اگر مقابلے کی بات آئی تو پھر مقابلہ ہم بھی کریں گے. مگر یہ نہیں کہتی میں کھڑے ہو کر اچھا نہیں لگتا اور پارٹیز کے لیے ہم اس طرح کے الفاظ استعمال کریں. تو یہ ہے کہ یہ اپنی اپنی سوچ ہے. انشاءاللہ 8 فروری دور نہیں، اور اس میں رزلٹ سب کو پتہ چل جائے گا. کہ بلوچستان عوامی پارٹی کا اتنا بتا دوں کہ آنے والی نئی حکومت اس کے بغیر نہیں بنے گی. جو بھی بنے گی بلوچستان میں اس کے ساتھ ہی بنے گی. یہ تو آپ نے بہت خبر دے دی ہمیں. جے یو آئی یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہمیشہ ہم جب بھی 90 سے اب تک حکومت ہمارے بغیر نہیں بنا سکتے ہیں. تو لاسٹ 5 سال تو نہیں بنی. جی 5 سال تو نہیں بنی. نہیں، باوجود اس کے کہ 1997 میں میجورٹی میں تھے ایک قوم پرست، لیکن اس کے بعد بھی ان کو لینا پڑا. ہاں بالکل.
تو اس بار آپ دیکھیے گا انشاءاللہ تعالی ہمارے بغیر حکومت نہیں بنے گی، چاہے اقتدار میں پیپلز پارٹی ہو، چاہے جمعیت ہو، چاہے نون ہو یا ایکس وائی زیڈ، جو بھی باپ پارٹی اس کا حصہ ہو. بلوچستان میں جی بالکل. اور مرکز میں؟ مرکز میں لیٹس سی، کیونکہ ظاہر ہے بڑی پارٹیز تو اس وقت میدان میں، پی ٹی آئی کا ہم نہیں کہہ سکتے، ہو سکتا ہے کہ ان کے بھی کچھ نمبر گیمز اچھے آ جائیں، ادروائز یہ دو پارٹیز ہیں تو آئی تھنک ان کے ساتھ ہی. الیکٹیبلز کچھ رہ گئے ہیں آپ کے پاس یا؟ الیکٹیبلز بہت ہیں، آپ تو مجھ سے زیادہ سیاست جانتے ہیں، ذرا نمبر گیم دیکھیں کہ کتنے لوگ ہیں ہمارے پاس. جوگزی صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے دیکھیں رابطے میں ہمارے ساتھ بھی بہت سارے، میں اب یہی بات کری تھی کہ 2-3 دنوں میں پریس کانفرنسز ہوں گی، میں نام نہیں لینا چاہتی، ہمارے پاس بھی کچھ لوگ آ رہے ہیں جو انشاءاللہ جن کی 100% جیتنے والی سیٹیں. تو یہ تو چلتا رہتا ہے نا، کچھ لوگ وہاں چلے جاتے ہیں، کچھ یہاں آ جاتے ہیں پارٹی میں. مجھ سے ابھی لاسٹ اسلام آباد سے پرسوں ایک پروگرام کیا، انہوں نے کہا میڈم آپ نہیں گئیں. میں نے کہا دیکھیں مجھے آفر اللہ کا شکر ہے، یہ نہیں کہ میں نے اتنا کام 5 سال میں کیا ہے کہ میں نے اپنی نام پہچان بنائی ہے، بٹ میں بلوچستان عوامی پارٹی سے ہی پہچانی جاتی ہوں، تو میں بلوچستان عوامی پارٹی نہیں چھوڑ سکتی. تو آئی لو ٹو ورک بلوچستان عوامی پارٹی کے پلیٹ فارم سے. اللہ نے چاہا دوبارہ موقع ملا تو ہم دوبارہ سے جو 5 سالوں میں چیزیں ادھوری رہ گئی ہیں وہ بھی کمپلیٹ کریں گے. اور میرا خیال ہے کہ ہم نے ایک اچھا نام چھوڑا ہے. جو پارٹیز 70 سالوں سے آتی رہی بلوچستان میں اسپیشلی، انہوں نے ایسا کیا کیا جو 5 سال میں بلوچستان عوامی پارٹی نے نہیں کیا. میں تو اگر گنوانے بیٹھوں تو میرا خیال لاتعداد چیزیں ایسی ہیں جو پبلک کے عوام کی ضرورت کی تھیں، جن میں سے ہیلتھ کارڈ وہ ایک سب سے اہم اجرا جو ہوا ہے، جس کا جو ہر ایک غریب کے جیب میں ہوگا 10 لاکھ تک کی ایک اماؤنٹ. یہ میں کہتی ہوں ایک بہت بڑا. دوسرا بلوچستان عوامی انرولمنٹ فنڈ، یہ مریض، یہ کریڈٹ کس کو دیتی ہیں؟ یہ کریڈٹ بلوچستان جام کمال کو دیتی ہیں یا آپ کے جو میں بلوچستان عوامی پارٹی کو دیتی ہوں، کیونکہ دیکھیں وہ کس پارٹی سے سی ایم بنے، قدوس بھائی کس پارٹی سے سی ایم دونوں چھوڑ کے جا چکے ہیں. وہی کہہ رہی ہوں، پارٹی تو بلوچستان عوامی پارٹی تھی نا، حکومت تو بلوچستان عوامی پارٹی کی تھی. تو میں نے بھی جو کام بھی کیے، جو بھی بلوچستان کے لیے کیے، وہ میں نے میری بشرا رند نے نہیں کیے، وہ بلوچستان عوامی پارٹی نے کیے. تو ہمیں یہ کریڈٹ اپنی ذات کے اوپر نہیں لینا ہے، ہم نے پارٹی کے اوپر لینا ہے کہ پارٹی نے اپنے دور میں کیا کام کیے. تو میرا خیال ہے اس 5 سالوں میں اگر ہم دیکھا جائے تو عوام کے لیے بہت زیادہ کام کیے ہم نے. الحمدللہ ہم ایک اچھا نام لے کر عوام میں جا سکتے ہیں اور دوبارہ ووٹ مانگ سکتے ہیں. یہ جب تک ایک کرٹیسزم ہے لوگوں کا کہ جب تک زرداری صاحب کے اور ان سے ملاقاتیں ہو رہی تھیں اسی الیکٹیبلز کی، سب کچھ ٹھیک تھا، سب کچھ وہ تھا، لیکن اچانک 3 لوگ گئے اور باقی رک گئے اور واپس مڑ کے وہ لیفٹ پر چلے گئے اور جا کر نون لیگ میں وہ پھر کرٹیسزم شروع ہو گئی. کیوں ایسا ہے؟ آپ کے پاس اگر آئیں تو سب ٹھیک ہے صاحب. ہم نے اس حوالے سے کوئی پابندی نہیں لگائی. یہ الیکٹیبلز بلوچستان میں آپ کو پتہ ہے وہ اکثر کبھی جاتے ہیں، جیسے میڈم نے کہا کہ ہماری پارٹی، میں یہ کہتا ہوں کہ وہ الیکٹیبلز کی پارٹی تھی، وہ کوئی بنیادی پارٹی نہیں تھی. اور آج وہی باپ کی پارٹی میں جو کہ ایک بانی ارکان تھے، جیسے جام صاحب کی صورت میں تھی، وہ چھوڑ کے یہ پارٹی سے وہ بھی نکل چکے ہیں. ہماری پارٹی میں پہلے بھی آج سے 2 سال پہلے نواب ثناء اللہ زہری کی قیادت میں کوئی 20 کے قریب الیکٹیبل شامل ہو چکے تھے، ہوئے ہیں، ابھی بھی 7 ہیں. اور اس کے بعد دوسرا فیس آیا، اس میں بھی کوئی 15 کے قریب الیکٹیبلز جو کہ ملک شاہ گورگیج کی قیادت میں یہاں پہ شامل ہوئے تھے. اس میں سے 1-2 بندے چلیں گے جو کہ فائق جمالی اور سلیم کوسہ کی صورت میں. اور نون کے پاس جو لوگ انہوں نے لسٹ دی تھی کوئی 20 کے قریب، اس میں سے الیکٹیبل 4 سے 5 سے زیادہ نہیں تھے، صرف 5 کے قریب الیکٹیبل ادھر گئے تھے. اور ابھی جب زرداری صاحب اور چیئرمین صاحب آئے تھے تو یہاں پہ اسی دن بھی کوئی 5 سے 6 الیکٹیبلز ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں، جس میں سردار عبدالرحمن کا بیٹا بھی ہمارے ساتھ پارٹی میں شامل ہو چکا ہے. اور اسی طرح ہمارے تمام اضلاع میں ہمارے ساتھ ہر ٹکٹ پہ 4 سے 5 کینڈیڈیٹ موجود ہے اس ٹائم. اور ہم کبھی بھی سیاست میں ان کو اختیار ہے الیکٹیبلز کو، جس پارٹی کا ایک مینیفیسٹو ہے یا اس کی آگے کی جو پروگرام ہے ان کے ساتھ شامل ہوتے ہیں. اس پہ ہمارے کسی بھی لیڈر نے اختلاف نہیں رکھا. ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ جس کے لیے جو سہولیات آپ نون کے لیے بھی رکھتے ہو
वही पीपल्स पार्टी के लिए होनी चाहिए, उसी तरह बाप के लिए होनी चाहिए, उसी तरह जमीयत के लिए होनी चाहिए। बाकी इस पे हमारी कोई इतराज़ नहीं है कि कोई कहाँ पे जा रहा है। तो हमें सिर्फ ये एक है कि इलेक्शन कमीशन और हुकूमत एक ही नज़र से देखें, तो कि इलेक्शन वो बेहतर की तरफ जाए और आज़ादाना इलेक्शन हो जाए, और इलेक्शन में ये चीज़ ना हो कि फिर वही बात हो कि आरओ का इलेक्शन तमाम उसमें जोगी साहब आपके पार्टी की तरफ से कभी वो होता है ना कि गाड़ी कभी झटके से ज़्यादा तेज़ भागती है फिर रुक जाती है, इस तरह से वो नहीं है। कभी वो कहते हैं कि जी लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए, उसके बाद फिर थोड़ा सा आ जाता है, फिर एक खुशी की वो आती है। ऐसा लगता है कि थोड़ा बहुत गवर्नमेंट से जो आपको निगरान हुकूमत से या इलेक्शन कमीशन से थोड़ा बहुत गिला है वो हो जाता है, उसके बाद फिर आप स्मूथ आपकी वो हो जाती है। नहीं, बिल्कुल आपकी बात सही है शहजादा साहब कि हम हमेशा ये इतराज़ करते हैं कि मिसाल के तौर पे अब आप अगर सिंध में मुख्तलिफ पंजाब में आप उसको बिल्कुल फ्री हैंड देते हो, सिंध में आप जो है निगरान हुकूमत का ये काम ही नहीं है कि आप लोगों पे तनकीद करें या आप उन लोगों पे हाथ डालें। निगरान का तो काम है इलेक्शन तक अपना रोज़मर्रा की चीज़ें चलाना। फेयर एंड फ्री एंड ट्रांसपेरेंट। हमारा सिर्फ इतराज़ ये है कि आप इलेक्शन करें, आप ये कभी एक पे हाथ डालते हैं फिर उस पे हाथ डालते हैं, और उनके भी जो निगरान हैं इनके करतूत सारे जानते हैं, हम भी जानते हैं कि किस लेवल के लोग आए। तो लिहाजा हमारे सिर्फ ये इख्तलाफ है कि आप इलेक्शन तक आप जो भी हुकूमत जीतेंगे आप इत्तेहाद बनाते हैं। पहले भी आपने इत्तेहाद GDA की शक्ल में बनाई थी जिसको बुरी तरह शिकस्त हुई, आज फिर वो सारे इकट्ठे हैं। इंशाल्लाह सिंध में आप देखेंगे कि बहुत बुरी तरह शिकस्त इन सबको होगी, चाहे MQM हो, चाहे GDA हो, चाहे PTI हो, जितने भी मिल जाएं। सिंध में पीपल्स पार्टी क्लीन स्वीप करेगी, और आने वाला दौर में इंशाल्लाह आज तक जो पोजीशन है बलूचिस्तान और सिंध में पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाएगी, और पंजाब में इंशाल्लाह इत्तेहादी हुकूमत होगी। किसके सरबराही में? वो जो पंजाब में वो पीपल्स पार्टी उसके साथ इत्तेहाद में होगी। हाँ, अगर नून लीग हो, जो भी हो, हम इत्तेहाद में जाते हैं, इत्तेहाद पे यकीन रखते हैं, लेकिन मरकज में वज़ीर-ए-आज़मी हमने लेनी है। अच्छा, ये बहुत अच्छी बात है। नादिया, आप बताएं कि आपने अभी ये सुना भी, ये हार्ड हिटिंग कोई बयानात आते भी हैं और आ भी रहे हैं, उसके बावजूद क्या आप समझते हैं कि नून लीग की तरफ से खामोशी है? देखिए, नून लीग की जो खामोशी अभी हमें इस वक्त नज़र आ रही है, वो कहते हैं ना कि वेट एंड वॉच की पॉलिसी है उनकी। और जिस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब वापस आए थे, आपने देखा कि सेनेटर इरफान सिद्दीकी भी उनके साथ थे, और उस वक्त जो सहाफ़ी वहाँ मौजूद थे वो बता रहे थे कि मियां साहब ने जो तकरीर करनी थी उसका जो पूरा लुब लबाब था या जो लिखा जा रहा था वो इरफान सिद्दीकी साहब से डिस्कस कर रहे थे, और इरफान सिद्दीकी साहब जल्द से जल्द लिखे जा रहे थे। वहीं डिस्कशन हुई, और हमारे जब राब्ते हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में, तो उनसे जो हमने हमारी इंफॉर्मेशन गेन की हमने, उसमें यही था कि हमें आगे की तरफ देखना है, ना तो हम अपने अपोनेंट्स को अटैक करेंगे और ना ही हम इस किस्म की सियासत अभी करके दिखाएंगे, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि लोगों को आगे की तरफ दिखाएं। और देखें, नून लीग के लिए मुश्किल है भी, क्योंकि बहरहाल जो महंगाई इस वक्त उरूज पर है, लोगों को ये समझाना कि पिछले शहबाज शरीफ की हुकूमत में ये महंगाई कंट्रोल नहीं हो सकी, बल्कि स्टैंड बाय एग्रीमेंट की वजह से, मुल्क को डिफ़ॉल्ट को बचाने की वजह से जिस किस्म के इक़दामात लिए गए, उसका खमियाजा ज़ाहिर है अल्टीमेटली लोगों ने भुगता है, अवाम ने भुगता है, और इसीलिए महंगाई हमने देखी कि बेइंतहा हुई। तो इन चीज़ों से वो इस वक्त नबर्द आज़मा है कि उन्हें अपने इस वोटर को जमा करना है, उन्होंने वो सपोर्ट बेस वापस हासिल करनी है। अच्छा, मुखालफीन को अगर आगे आप क्या देखते हैं? अगर देखें ना, जिस तरह से आपका तज्जिया है कि नून लीग को मेजॉरिटी में वो नज़र आ रही है, हुकूमत वो अपनी बनाती है, और क्या पीपल्स पार्टी उनके साथ बैठने के लिए तैयार हो जाएगी मरकज़ में? देखिए, पीपल्स पार्टी अगर आप उनकी परफॉर्मेंस देखें ना, तो बतौर ऑपोजिशन वो बड़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस करके आपको नज़र आते हैं। पार्लियामेंट के अंदर भी आप देखें, मैं जो सब कुछ देख रही हूँ, तहरीक इंसाफ अगर अपने पूरी शद्दोमत के साथ लड़के दिखाए और उनकी पार्टी में सारे लोग हों, उनके पास टिकट्स तकसीम करने के लिए इतने कैंडिडेट्स हों, और उनको लगे कि शायद तहरीक इंसाफ एक चैलेंज है इन जमातों के लिए, तो फिर तो ये वो विंडो भी ओपन रखेंगे और अपनी तलखियों को वहाँ तक नहीं लेकर जाएंगे कि जहाँ इलेक्शन के बाद
اگر کوئی حکومت میں ان کی گنجائش بنتی ہے، نمبر گیم پورا نہیں ہوتا تو آپس میں مل جائیں. لیکن کیونکہ اس وقت ان کا جو ایک مخالف تھا وہ اس انداز میں اب سامنے نہیں ہے، کیسز ہیں، لیڈرشپ چینج ہوئی ہے، لوگ انڈر گراؤنڈ ہوئے ہیں، بہت سارے لوگ چھوڑ کر دوسری پارٹیوں میں چلے گئے ہیں، تو میرے خیال سے اس وقت تک وہ تحریک انصاف کو چیلنج نہیں سمجھتے. لہٰذا اگر کوئی یہی میں بالکل پروگرام کا وقت ختم ہونے والا ہے، یہ شارٹ آپ دونوں سے شارٹ کنکلوژن کہ اچھی بات نہیں ہے کہ اگر نون لیگ کی طرف سے خاموشی ہے اور آپ کے ساتھ بھی نون لیگ جو ہے وہ اتحادی کے طور پر کل آپ ان کے ساتھ ملک کے، اور جس طرح آپ نے کہا کہ سب مل کے چلائیں. میں تو یہی کہتی ہوں کہ ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس وقت ملک کی کیا حالت ہے اور ویئر وی آر اسٹینڈنگ. ہم اس کنڈیشن میں نہیں ہیں اس ٹائم کہ ہم آپس میں اندرونی اختلافات کو جو ہے وہ ہم لے کر اور ملک کو ایک طرف کر دیں. اس وقت ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ملک کے جو حالات ہیں، ہمیں عوام کا سوچنا ہے، جو مہنگائی ہے، جو صورتحال ہے اکانومی کی. آپ کو پتہ ہے کہ یہ 16 مہینے ہم نے بڑے ٹف گزارے، تو یہ سوچ کر ہمیں آپس میں مل کر کرنا، مل کے. جی بالکل شہزادہ صاحب، ہماری تو آپ کو ہسٹری کا پتہ ہے کہ زرداری صاحب آپ نے اتنا تو مان لیا کہ نون کے ساتھ ہم پنجاب میں بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. زرداری صاحب جب بھی پاکستان کی ترقی کے لیے ہمیشہ تمام جماعتوں کو ساتھ مل کر کے انشاءاللہ حکومت بنائیں گے. سب کے ساتھ مل کے بنائیں گے انشاءاللہ. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا. آپ نے دیکھا کہ ہمارے جو پارٹیسپینٹس سب کی ایک اپنی اپنی رائے تھی، لیکن اس پر سب کا اتفاق ہے کہ ملک کی خاطر، ملک کی ترقی کے لیے، امانگی کے لیے سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے، ایک دوسرے کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے. حکومت میں سب کو ایک ایسے، اگر قومی حکومت بھی آئے اس میں کوئی برائی نہیں ہے. اپنے میزبان پروگرام سیاسی احوال سے شہزاد ذوالفقار کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.